अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी। हाजिर हूं आज का शो ब्यूरो रिपोर्ट लेकर। आज का शो हमने तरतीब दिया है मुल्क की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। मुल्क में सियासी तौर पर अफरा तफरी और हलचल का माहौल है। एक तरफ हुकूमत जो है वो तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने के लिए पुरज़्म है और अपोजिशन जो है वो भी मुतहर्रिक है। उसका भी ये दावा है कि वो इस तहरीक अदम एतमाद को कामयाब बनाएगी। वफाकी वज़ीर असद उमर और फवाद चौधरी का कहना है कि तहरीक अदम एतमाद के गुब्बारे से आहिस्ता आहिस्ता हवा निकल रही है। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब कहते हैं कि जो इत्तेहादी हैं, काफ लीग है और MKM है, वो जल्द हुकूमत के साथ खड़े नजर आएंगे। आज जब हम इस वक्त आपसे बात कर रहे हैं तो हुकूमत की इत्तेहादी MKM के साथ अपोजिशन की मुलाकात जारी है, जबकि मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ जरदारी साहब की मुलाकात को भी बड़ा अहम करार दिया जा रहा है। एक तरफ हुकूमत की इत्तेहादी बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से अपने इत्तेहाद के खात्मे का ऐलान कर दिया है। आज एक मरतबा फिर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान सवात गए, जहां पर उन्होंने एक बहुत बड़े जलसे से खिताब किया। अपने जलसे से खिताब में उन्होंने एक तरफ ये इल्जाम लगाया कि मुल्क में तहरीक अदम एतमाद को कामयाब करने के लिए अपोजिशन ने हॉर्स ट्रेडिंग की एक मंडी लगाई हुई है। उनका यह भी कहना है कि सिंध हाउस से बैठकर करोड़ों रुपए की ऑफर की जा रही है और बोरियों के मुंह खुल चुके हैं। उन्होंने इलेक्शन कमीशन से भी मुतालबा किया कि इलेक्शन कमीशन इस बात का नोटिस ले और ये बताया कि कौन सी जमहूरियत में इस तरह से हॉर्स ट्रेडिंग की जाती है। उनका यह भी कहना है कि आने वाले दिन पाकिस्तान की सियासत के लिए बड़े फैसला कुन होंगे। आज प्राइम मिनिस्टर ने सैदो शरीफ मैंगोरा में जो जलसा किया उसमें प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा, देखते हैं कि वहां प्राइम मिनिस्टर के खिताब में कौन से अहम नुकात थे। 100 गीदड़ों की कौम जिसका सरदार शेर हो वो जीत जाएगी। 100 शेरों की कौम जिसका सरदार नवाज शरीफ की तरह गीदड़ हो। ऊपर करप्ट जब लोग बैठे, एक तो पैसा चोरी करके बाहर ले गए, कौम को मकरूज कर दिया। 10 सालों में इनके 4 गुना ज्यादा कर्जा पड़ा पाकिस्तान का, मुल्क को मकरूज कर दिया। बाहर 20-20, 25-25 निजी दौरे किए जब कौम को मकरूज कर रहे थे। इन्होंने मुल्क के मफादात को अपनी जात के लिए कुर्बान किया। ये जो 3 चूहे इकट्ठे हो गए हैं शिकार करने के लिए, मैं आज आप सबके सामने कह रहा हूं कि इंशाअल्लाह मैं आप इनका शिकार करके दिखाऊंगा। ये जो आने वाले दिन हैं ये पाकिस्तान की तारीख के फैसला कुन दिन है। इसमें फैसला होगा कि कैसा पाकिस्तान बनेगा। इसमें सब जोर एक तरफ हो गए और इन सब ने मुझे मौका दिया है कि इंशाअल्लाह एक गेंद से 3 विकेटें गिरेंगी। इस्लामाबाद में सिंध हाउस है। सिंध हाउस में नोटों की बोरियां लेके बैठे हुए हैं लोगों के जमीर खरीदने के लिए, हॉर्स ट्रेडिंग करने के लिए। सिंध की अवाम का पैसा बोरियों में आया है सिंध हाउस। उधर से सिंध से गार्ड लेके आए हैं उसको बचाने के लिए कि कोई अंदर ना आ जाए। इनको सब डर लगा हुआ है कि इनके करप्शन के केसेस तैयार हैं और अगर इमरान खान थोड़ी देर और रह गया तो इन सब ने जेलों में जाना है। और इन्होंने फैसला किया सब ने कि अगर ये कामयाब हो जाते हैं तो सबसे पहला काम इनका क्या होगा, नैब को खत्म करना, अपने करप्शन के केस खत्म करना। शर्म भी नहीं आती। तो मैं इलेक्शन कमीशन से भी वैसे आज पूछता हूं कि ये जो आपके सामने हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, क्या ये आइन के अंदर इजाजत है? दुनिया की कोई जमहूरियत इसकी इजाजत देती है? कभी सुना कि बरतानिया में इस तरह की हरकत हो? लिहाजा 27 तारीख को जो मैंने इस्लामाबाद में इंसानों के समुंदर को दावत दी है, मैं चाहता हूं मेरी कौम निकले, इस्लामाबाद में पहुंच के बताए दुनिया को कि हम सच के साथ खड़े हैं, हम अच्छाई के साथ खड़े हैं, हम इन चोरों के खिलाफ खड़े हैं, हम इन डाकुओं के खिलाफ खड़े हैं, हम इन मुनाफिकों के खिलाफ खड़े हैं, अमेरिका के गुलामों के खिलाफ खड़े हैं। ये थे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान। ये थे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान जो कि मैंगोरा में एक बड़े अवामी जलसे से खिताब कर रहे थे। आज का ये शो जिसमें हमने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की तकरीब सुनाई और इसके अलावा हम सियासी सूरत हाल का जायजा लेंगे। इन मौज़ूआत पर आज की सूरत हाल पर बहस के लिए, तजज़िये के लिए और इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए मेरे साथ हमारे 4 सीनियर ब्यूरो चीफ मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद हैं लाहौर से ब्यूरो चीफ सलीम शेख साहब। सलीम साहब वेलकम। इसके अलावा मेरे साथ मौजूद हैं पेशावर से ब्यूरो चीफ फरजाना अली जो कि पेशावर की और खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल के बारे में अपना तजज़िया देंगी। वेलकम फरजाना।
इसके अलावा मौजूद हैं कराची से रिफत सईद, जो कि सिंध की सूरत हाल और जो सिंध के अथादी हैं हुकूमत के, उनके साथ क्या बातचीत चल रही है, बातचीत कहाँ पहुंची है, उसके बारे में तजिया करेंगे। इसके अलावा बलूचिस्तान से कोयटा के ब्यूरो चीफ जनाब मजीब जो हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं और वो भी अपना तजिया शेयर करेंगे ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। हम चलेंगे सीधे लाहौर, जहां से पूछेंगे सलीम शेख साहब से। सलीम शेख साहब, स्पीकर पंजाब असम्बली और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के अहम रहनुमा, जो कि बड़े इत्तेहादी हैं वफाकी हुकूमत के, कल रात उनका एक बड़ा अहम हार्ड हिटिंग इंटरव्यू हुआ, जिसके बाद सारी रात अपोजिशन जो थी वो खुशी के शादिने बजाते रहे, क्योंकि उसमें इशारा यह था कि इत्तेहादी जमातें जो है अपोजिशन की तरफ जाएंगी। लेकिन आज दोपहर को परवेज इलाही साहब का एक बयान आया जिसमें उन्होंने कहा कि उन्होंने हुकूमत छोड़ने का और अपोजिशन ज्वाइन करने का कोई फैसला नहीं किया और उन्होंने इमरान खान साहब को बड़ा ईमानदार और मुखलस करार दिया। ये 24 घंटे के, बल्कि 24 घंटे से भी कम अरसे में अचानक क्या हुआ, पहले एक बड़ा हार्ड हिटिंग इंटरव्यू आया और फिर उसके बाद जो है उस इंटरव्यू का रिवर्स हो गया। क्या परवेज इलाही साहब ने यू टर्न ले लिया है या परवेज इलाही साहब किसी दबाव का शिकार नजर आते हैं? सलीम शेख साहब। जी देखिए, शुक्रिया तारिक साहब के मैं ये समझता हूँ कि ये जो सख्त हो रहे हैं, इंटरव्यूज दिए जा रहे हैं, अपोजिशन की इत्तेहादियों से मुलाकातें हो रही हैं, ये सब एक गेम प्लान का हिस्सा है, क्योंकि ये सारी चीजें पर्दे के पीछे पहले ही तय हो चुकी हैं। क्योंकि मैंने आज एक मुस्लिम लीग नून के एक सीनियर रहनुमा, उनसे मेरी काफी देर मुलाकात रही है, तो उनका ये कहना है कि चौधरी परवेज इलाही तो हमारे वजीर आला तय हो चुके हैं, अनाउंसमेंट सिर्फ बाकी है। और जो चौधरी परवेज इलाही साहब ने कल इंटरव्यू दिया है, वो कोई राह चलते बात नहीं थी कि उन्होंने कि वो किसी सहाफी के नरगे में आ गए और उनको मजबूरन कोई दो लफ्ज कहने पड़े। ये शेड्यूल्ड इंटरव्यू था और 1 घंटे का इंटरव्यू था और उसमें उन्होंने वो सारी बातें खुद से कही हैं और वो इस बातों का पैगाम जहां पहुंचाना चाहते थे वो उन्होंने पहुंचा दिया है और उनको उसका असर जो है वो बड़ा अच्छा नजर भी आ गया है। लेकिन उसके बाद जो है क्योंकि अपोजिशन की ये अब तक जो मैं समझ रहा हूं वो हिकमत अमली है कि हुकूमत को अंगेज रखना है कि हमने जो है आपके खिलाफ हो चुके हैं। और इत्तेहादी जो है इस सिलसिले में बड़ा अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इत्तेहादी जो है कभी एक बयान देते हैं कि हम हुकूमत के साथ हैं और कभी बयान देते हैं हम हुकूमत के खिलाफ हैं, लेकिन उसके अगले रोज ही जो है अपने बयान की वो खुद ही तजदीद कर देते हैं। ये माजी में होता था कभी जब अखबार में इंटरव्यूज दिए जाते थे और उसके बाद जो है वो कह दिया जाता था कि हमारी बात जो है वो सियाक व सबाक से हटकर पेश की गई है। लेकिन इसमें आज तो वो इस लायक भी नहीं थे कि वो ये ही कह सकें कि हमने जो इंटरव्यू दिया वो सियाक व सबाक से हटकर है। तो मैं ये समझ रहा हूं कि जो हुकूमत के साथ इत्तेहादी बैठे हुए हैं वो अपना एक हिकमत अमली के साथ जा रहे हैं और आखिरी दिन जाके जो है वो अपना फैसला करेंगे कि हमने अपोजिशन के साथ बैठना है या हुकूमत के साथ बैठना है। क्योंकि अब जो सिर्फ गेम चल रही है पंजाब की तरफ से, चौधरी परवेज इलाही साहब जो है वो वजारत आला के उम्मीदवार हैं और वजारत आला उनको जहां से मिलेगी वो वहां चले जाएंगे। क्योंकि अपोजिशन तो ये कह रही है कि हमारे पास जो नंबर गेम है, खास तौर पर वफाक में अगर इत्तेहादी हमारे साथ ना भी हो तो हमारे पास 172 का फिगर पूरा नहीं बल्कि इससे ज्यादा है। तो अगर इत्तेहादियों को साथ शामिल कर ले तो फिर तो गेम बहुत आगे चली जाएगी। लेकिन क्योंकि ये सियासी हिकमत अमली का सारा फैसला है और सियासत को वो सियासत के तहत ही देख रहे हैं, क्योंकि इसके जो सबसे बड़े किंग माने जा रहे हैं इस सारी गेम के जो अदम एतमाद की तहरीक है, आसिफ अली जरदारी है। आपका ये कहना है सलीम शेख साहब, आपका ये कहना है कि परवेज साहब ने जो कुछ कहा था कल वो सारा ऑन रिकॉर्ड मौजूद है और उसमें ये हीला बहाना नहीं किया जा सकता कि वो सियाको सबाक से हटकर है या गलत मफहूम लिया गया है। जो उन्होंने कहना था वो सोच समझ के कहा और अगर आज कुछ उन्होंने उसकी रिवर्स खेला है तो वो भी किसी हिकमत अमली का हिस्सा हो सकता है। अब चलते हैं पेशावर, फरहाना अली हमारे साथ मौजूद है। फरहाना, KPK में बड़ी मजबूत हुकूमत है, सूबाई हुकूमत है, इमरान खान की अपनी तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, कोई बड़ा अलाई भी वहां से मौजूद नहीं है, अलाइज का कोई खतरा ऐसा मौजूद नहीं है। लेकिन कुछ दिन पहले आपने खबर दी, मैं देख रहा था कि कुछ अरकान का नाम लिया आपने कि कुछ अरकान ऐसे हैं जिनमें नूर आलम साहब हैं, जिनमें गालिबन अरबाब आमर साहब थे और कुछ और लोग हैं जिनके कुछ रिजर्वेशन है और वो रिजर्वेशन का इजहार कर चुके हैं। अब ये बताइएगा कि क्या KP में कोई ऐसा तवक्को है कि कोई 2-4 लोगों का ग्रुप हो जो मुनहरफ हो जाए या मुखालफत कर रहा हो या उसको मनाने में कुछ मुश्किलात का सामना करना हो? क्या मालूमात है आपके पास? देखिए, ये दोनों सूरतें हो सकती हैं। जो हमारी मालूमात है उसमें तकरीबन 8 से 9
MNAs हैं जो प्रॉब्लमेटिक हैं, जिसमें कुछ तो वो हैं जो दूसरी पार्टियों से आए हुए थे, उन्होंने तहरीक इंसाफ ज्वाइन की और फिर उनको वो पोर्शन नहीं मिला जो वो चाह रहे थे, या वो चाहे वो फंड्स हो या चाहे जितनी भी उनके मामलात होते हैं, उनको वो नहीं मिला जो वो समझ रहे थे। ठीक है, और आप कर रहे थे वक्फे से पहले जब प्रेस कॉन्फ्रेंस का हमने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए कट किया तो हमारी ब्यूरो चीफ पेशावर फरजाना बता रही थी कि पेशावर में खैबर पख्तूनख्वा में जो लोग नाराज हैं उनकी क्या सूरत हाल है। फरजाना आपकी तरफ आता हूं दोबारा, फिर आप बता रही थी कि खैबर पख्तूनख्वा में कितने लोग हैं जिनके बारे में इतलात हैं कि नाराज हैं, बताइएगा। जी, मैं ये कह रही थी कि 8 से 9 मेंबरान कौमी असम्बली हैं जिनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे और वो काफी अरसे से थे, और उनमें से कुछ तो वो हैं जो दूसरी पार्टियों से आए थे और उनके तहफ़्फ़ुज़ात चूंकि उनको बर वक्त पूरा नहीं किया गया या उनके गिले शिकवे जो थे वो मुसलसल आ रहे थे, तो एक तो वो वापस जाने की कोशिश कर रहे हैं दोबारा से अपनी अपनी पार्टियों में। फिर हमारे पास ये भी इत्तला है कि वो 8-9 में से कोई एक जो है वो जनूबी अजला से भी हैं, ये वो हमारे मेंबर कौमी असम्बली हैं जो कि अक्सर आते ही नहीं थे, आपको मतलब असम्बली में नजर ही नहीं आते होंगे, उनकी नाराजगी की ये इंतहा थी। फिर मालाकंड से भी कुछ लोग हैं जो कि तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं, जनूबी अजला का जो मैंने बताया वो भी खुद तहरीक इंसाफ के ही मेंबर हैं, तो मिला के कुल 8-9 लोग हो जाते हैं कि जो कि यकीनन कॉम्प्लिकेटेड है। परवेज खटक साहब को, गवर्नर साहब को ये टास्क दिया गया था कि वो इनको मिले, इनको फंड अगले इलेक्शन के लिए 2023 के लिए अगर पार्टी टिकट चाहिए तो वो भी दिए जाएं। आपको याद होगा कि आज एक इशाइया भी परवेज खटक साहब ने दिया हुआ था जो मेरे ख्याल में कैंसिल हो गया और अब 18 तारीख को होगा, तो उसमें भी यही आपका कहना यह है, आपका कहना यह है कि खैबर पख्तूनख्वा में ऐसे आसार ऐसी इतलात हैं कि 8 या 9 ऐसे अरकान कौमी असम्बली हैं जिनकी कुछ नाराजगियां हैं, वो या तो अभी दूर नहीं हुई या फिर वो नाराजगियां जो हैं वो दूर होने के प्रोसेस में हैं। देखते हैं कि उनकी नाराजगी दूर होती है या नहीं, गवर्नर साहब कामयाब होते हैं या नहीं। अब हम चलते हैं सिंध, कराची की ब्यूरो चीफ रिफत सईद हमारे साथ मौजूद है। रिफत साहब, MKM की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जो तावन और मुखालफत की बड़ी पुरानी तारीख है, जब से MKM वजूद में आई है तब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MKM के दरमियान कभी तावन होता है, कभी मुखालफत होती है, कभी वो अलाइज होते हैं, कभी वो मुखालफ होते हैं। अब बातचीत चल रही है MKM और पीपल्स पार्टी के दरमियान और कहा जा रहा है कि MKM जो है उसकी कुछ शराइत हैं जो अगर मान ली गई तो MKM सपोर्ट कर सकती है। इशारे भी ऐसे हैं कि MKM सपोर्ट करने के लिए तैयार है, लेकिन हतमी बात नहीं हुई। क्या मुमकिन शराइत हो सकती हैं MKM की जानिब से, क्योंकि जाहिर है MKM की जो पॉलिटिक्स है वो घूमती है कराची और हैदराबाद के दरमियान। आप ये बताइएगा कि उनकी शराइत, पॉसिबल शराइत क्या हो सकती हैं? तारिक साहब, बात यह है कि पहली ही मुलाकात में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने उनके सामने जो चीजें रख दी थी तो वो पहली मुलाकात ही खासी मुतासर कुन नजर आ रही थी और MKM ने उसी वक्त गुफ्तगू से अंदाजा हो रहा था कि बात बन गई है, और वो मामला थे बल्दियाती उमूर से मुताल्लिक। तो बल्दियाती उमूर में उन्होंने खुली पेशकश कर दी थी कि जो भी वो कहते हैं उसी के मुताबिक सारे काम होंगे। उन्होंने उस सिलसिले में शर्त रखी कि कानून साजी वाला मामला उन्होंने उस पर भी एग्री कर लिया, क्योंकि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी अपनी पूरी टीम के साथ वहां बैठे हुए हैं। और आपने नोट किया होगा एक खासे अरसे से वो इस्लामाबाद में मुकीम है, लाहौर इस्लामाबाद के दरमियान रहे हैं, वो खुद सारे काम की निगरानी कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी के तमाम जो पॉसिबल लोग थे जो हर जिस क्वार्टर में राब्ते रखते हैं उन तमाम लोगों को उन्होंने रिफत ये बताइएगा कि आप ये कह रहे हैं कि उनके मसाइल जो हैं, ये उनके मुतालबात हैं वो बल्दियाती नौयत के हैं। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो कराची और हैदराबाद की मेयरशिप MKM को देने के लिए तैयार हो जाएगी? देखिए, बात तो दूर की बात है, जब तक इख्तियार, बुनियादी मसला था बल्दियाती उमूर में जिस तरीके से जमात इस्लामी दीगर जमातें एहतजाज कर रही थी, जिस तरह सारे इख्तियारात से हुकूमत ने अपने पास कर लिए थे, उस पर बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात थे और उन्हीं तहफ़्फ़ुज़ात को एड्रेस किया गया। यकीनन जब पहले मसले को एड्रेस कर लिया जाता है तो दीगर मसाइल खुद ब खुद तय हो जाते हैं। और साथ साथ एक बाज़गश ये भी सुनाई दी गई कि गवर्नर सिंध का ओहदा जो है उसकी भी पेशकश की गई है। अब वो कौन होता है, क्या मामला आगे बढ़ते हैं, क्योंकि आज की जो मुलाकात इख्तिलाफ का पूरा वक्त गया MKM के पास, वो भी मुलाकात जो है खासी उम्मीद अफजा लगती है कि उसमें कोई ना कोई मामला तय पा जाएगा। लेकिन इसमें एक बात मैं आपको बता दूं
کہ جو مشتق اطلاعات ہیں، جو سارے معاملات ہیں کہ حکومت جس طرح تحریک انصاف کے لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کہیں نہیں جا رہے، تو واقعی لگتا ہے کہ شاید مائنس عمران خان سارے معاملات ہوں. آصف علی زرداری نے ایک جملہ کہا تھا کہ ایک شریف آدمی وزارت عظمیٰ کا امیدوار ہوگا. ان کی شریف سے مراد کہ اگر شہباز شریف نہیں تھے ہو سکتا ہے کہ وہ امیدوار خود تحریک انصاف میں تھے اور اس کو پیپلز پارٹی سپورٹ کرے. رفت یہ تو پوسٹ عدم اعتماد سینیریو ہے نا. ابھی تو ہم بات کر رہے ہیں کہ اس وقت عدم اعتماد سے پہلے کی کیا صورتحال ہے. اب ہم چلتے ہیں کوئٹہ جہاں مجیب میرے ساتھ موجود ہیں. مجیب، جو بی اے پی ہے وہ بہت بڑی اتحادی ہے. بی اے پی بلوچستان میں بھی حکومت میں ہے اور بی اے پی جو ہے مرکز میں بھی اتحادی ہے اور اس کے پاس وزارتیں بھی ہیں. زبیدہ جلال صاحبہ جو ہیں وہ وزیر ہیں. جو بی اے پی کے حلقوں سے خبریں آتی ہیں کہ بی اے پی سپورٹ کرے گی، کبھی لوگ کہتے ہیں کہ بی اے پی سپورٹ نہیں کرے گی. جو جماعت مرکزی میں بھی حکمران ہے، جو جماعت صوبے میں بھی حکمران ہے، اس کے کیا اختلافات ہو سکتے ہیں، کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ وہ کھل کے عمران خان صاحب کی، پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کیوں نہیں کر پا رہی؟ اس کے پیچھے پس پردہ محرکات کیا ہیں؟ طارق صاحب، یہ دیکھیں کہ بی اے پی کے اختلافات شروع ہوئے تقریباً 6 مہینے ہو گئے جب پہلے جام کمال خان وزیر اعلیٰ تھے تو ان کے مطالبات سامنے آ رہے تھے کہ ان سے بسا جرا جو فنڈ ہیں وہ ریلیز نہیں ہو رہے، اور یہ اسی کو کنٹینیو کیا قدوس بزنجو نے. اور 1 ماہ پہلے انہوں نے ایک اجلاس بلایا جس میں جو صادق سنجرانی ہے چیئرمین سینٹ وہ بھی شریک ہوئے، اور انہوں نے مطالبہ کیا وزیر اعظم سے کہ وفاقی وزارتوں میں مناسب حصہ دیا جائے اور پھر فنڈز ریلیز کیے جائیں. بصورت دیگر وہ اپنا لائے عمل سوچیں گے. تو وہ تھریٹ تھی. اس کے بعد وزیر اعظم آئے، معاملات کچھ ٹھنڈے ہوئے. لیکن پھر اب چونکہ یہ کنگز پارٹی رہی ہے اور یہ عواؤں کا رخ دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں، سیاسی نظریات نہیں ہوتے. اس وقت بی اے پی کا جو سوچ ہے اور ان کا جو عواؤں کا رخ ہے وہ ایسا ظاہر کر رہا ہے کہ ان کا ٹلٹ اپوزیشن کی طرف ہے. لیکن اس وقت بھی بی اے پی 2 دھڑوں میں تقسیم نظر آتی ہے. لیکن مجھے جاننا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ بی اے پی کے 5 ارکان قومی اسمبلی ہیں، ایک وفاقی وزارت ان کے پاس موجود ہے. 5 سیٹوں والی پارٹی کو اور کتنی وفاقی وزارتیں چاہیے؟ صوبے کی حکومت بھی ان کے پاس ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا یہ مطالبہ ایک اور وزارت کا جائز مطالبہ ہے؟ نہیں، مطالبہ جائز اور ناجائز کی حد تک کی بات نہیں ہے. طارق صاحب، جو چیز میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ پریشر بلڈ کرنے کا سلسلہ پہلے سے شروع ہو گیا تھا. یہ آج کا نہیں ہے، یہ وفاقی حکومت پہ بلڈ کیا جا رہا تھا پریشر. پھر اس کے بعد یہاں پہ تحریک انصاف کی صدارت چینج ہوئی، قاسم سوری کو بنا دیا گیا، یار محمد رند کو سائیڈ لائن کر دیا گیا. لاوا پک رہا تھا اور اس وجہ سے معاملات کافی زیادہ بگڑتے ہوئے محسوس ہوئے. جی بالکل ٹھیک ہے. یہ ہم نے ایک بریک لینی ہے. ہمارے چاروں بیورو چیفز نے اپنے اپنے صوبائی پرسپیکٹو میں جو عدم اعتماد کی تحریک کے پس منظر میں چیزیں چل رہی ہیں ان کو انالائز کیا. اب ہم ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب دوبارہ آئیں گے تو اسی عدم اعتماد کی تحریک اور اس کے فیوچر، اس کی کامیابی اور ناکامی کے حوالے سے جو بعض اور پہلو ہیں ان پر تبادلہ خیال کریں گے. بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. وقت سے پہلے بات چیت ہو رہی تھی مختلف ہمارے ساتھیوں سے ان کے صوبائی پرسپیکٹو کے حوالے سے کہ وہاں پر جو مختلف الائز ہیں ان کے ساتھ بات چیت کی کیا صورتحال چل رہی ہے. اس وقت ہم چلیں گے ایک مرتبہ پھر لاہور، بیورو چیف لاہور کے پاس سلیم شیخ صاحب کا. سلیم شیخ صاحب، جب یہ خبریں آتی ہیں کہ پرویز الہی صاحب چیف منسٹر بنیں گے، کبھی یہ آتی ہے کہ فلاں کو حکومت نے آفر کر دی ہے چیف منسٹری کی، کبھی یہ آتا ہے کہ جو اپوزیشن ہے اس نے پرویز الہی صاحب کو آفر کر دی ہے. ایسے میں جو عثمان بزدار صاحب ہیں جو کہ گزشتہ 3.5 پونے 4 سال سے چیف منسٹر ہیں، ایک سب سے بڑے صوبے کے طاقتور وزیر اعلیٰ ہیں، جب ان تک یہ اطلاعات پہنچتی ہیں کہ ان کی وزارت جو ہے وزارت اعلیٰ خطرے میں ہے یا ان کی حکومت ان کی اپنی جماعتوں کو تبدیل کرنے والی ہے، تو پھر عثمان بزدار کا کیمپ جو ہے وہ کیا سوچتا ہے، اس کا کیا ریئیکشن ہے، اس کی کیا سرگرمیاں ہے؟ کیا وہ اس طرح کی تبدیلی کو برداشت کر لے گا، قبول کر لے گا، یا وہاں سے کوئی مزاحمت آئے گی آنے والے دنوں میں اگر یہ فیصلہ ہو گیا تو؟ جی سلیم شیخ. جی دیکھیں جی، مزاحمت تو اس وقت آئے گی جب
اپوزیشن کی طرف سے کوئی عدم اعتماد کی تحریک پیش کی جائے گی پنجاب حکومت کے خلاف، تو وہ تو مزاحمت تو وفاق میں بھی ہو رہی ہے، لیکن وفاق میں بھی جو ہے حکومت بڑی مطمئن ہے اور وہ کہتی ہے کہ عدم اعتماد پر کچھ نہیں ہونا. تو لیکن اگر پنجاب کی جو صورتحال ہے وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے، کیونکہ پنجاب میں پی ٹی آئی کے اپنے ہی گروپس جو ہیں وہ عثمان بزدار صاحب کے خلاف کھڑے ہو چکے ہیں، جس میں جہانگیر ترین گروپ ہے، علیم خان گروپ ہے، اور جو اتحادی ہیں پی ایم ایل کیو والے چودھری پرویز لائی، وہ بھی اس وقت خلاف ہی ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ تبدیل ہو جائے. لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو ہے پچھلے 3 دنوں میں 150 سے زائد ایم پی ایز منسٹر سے جو ہے ملاقاتیں کی ہیں، گو کہ ان میں ایسے منسٹر اور ایسے ایم پی ایز بھی شامل ہیں جو کہتے تھے کہ ہم ترین گروپ سے تعلق رکھتے ہیں اور علیم خان گروپ سے تعلق رکھتے ہیں، اور بعد میں جب ہینڈ آؤٹ جاری ہوتا ہے تو وہ یہی کہا جاتا ہے کہ ہم حکومت کے ساتھ ہیں. لیکن یہ سیاست اس وقت ایسی چل رہی ہے کہ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی. جو کہتے ہیں کہ ہم مخالف گروپ میں ہیں، مخالف کیمپ میں ہیں، تو وہ بھی جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے مل رہے ہیں، لیکن جو ہے وہ مخالف گروپ سے بھی جو ہے وہ کس رخ پہ بیٹھ رہا ہے اس کا کچھ ابھی پتہ نہیں چلتا. ابھی ہم چلتے ہیں ایک مرتبہ پھر کوئٹہ مجیب سے بات کریں. مجیب صاحب، جب ہم بات بی اے پی کی کرتے ہیں، اس کے اختلافات کی کرتے ہیں بات، تو اس کے 2 پہلو، ایک تو یہ ہے کہ وہ مرکز میں کیا کریں گے، دوسرا اس کے پہلو یہ ہے کہ صوبے میں کیا کریں گے. آپ بتا رہے تھے، پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں میں آپ سے کہ کیا جو مرکز میں جب عدم اعتماد کا معاملہ آئے گا تو ساری کی ساری جماعت 5 ارکان جو ہیں ایک جگہ پر جائیں گے یا ان کے درمیان کوئی تقسیم ہو سکتی ہے، سپلٹ ہو سکتی ہے؟ طارق صاحب، بی اے پی بیسیکلی اگر آپ دیکھیں تو سپلٹ ہو چکی ہے. ایک گروپ وہ ہے جو قدوس بزنجو اور صادق سنجرانی کے ساتھ ہے، اور دوسرا گروپ وہ ہے جو جام کمال اور اب ان کے ساتھ ظہور بلیدی وغیرہ شامل ہیں. تو جو 5 ارکان اسمبلی ہیں ان میں سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ بھی تقسیم ہے. 3 جام کمال گروپ کے ساتھ ہیں، 2 صادق سنجرانی کے ساتھ ہیں، لیکن ان کا جو بھی فیصلہ ہوگا مرکز کے حوالے سے وہ ایک ہی ہوگا، کیونکہ یہ بھی کسی کا انتظار کرتے ہیں کہ کوئی انہیں بتائے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. اس وقت یہ بھی گفتگو کی کیفیت سے دوچار ہیں، کوئی ان کو بتانے والا نہیں ہے انہوں نے کیا کرنا ہے، خود سے فیصلہ کر نہیں پا رہے، اس لیے ٹائم گین کر رہے ہیں. دوسری طرف جام کمال اور قدوس بزنجو کی اپنی اپنی طرف سے کوششیں جاری ہیں. جام کمال صاحب چاہتے ہیں کہ جب مرکز میں تبدیلی آئے تو بلوچستان بھی تبدیل ہو اور وہاں پہ قدوس بزنجو کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو. اگر وہ ایسا کرنا چاہتے ہیں تو انہیں لازمی مدد درکار ہوگی جے یو آئی کی، تو وہ اس پہ بارگین کرنے کی کوشش بھی کریں گے کہ اگر وہ سپورٹ دیتے ہیں وفاق میں تحریک عدم اعتماد میں تو بلوچستان میں کیا صورتحال ہوگی. جبکہ آج قدوس بزنجو مولانا واسع سے ملے جو پرانے اتحادی ہیں ان کے، تو ان کے حوالے سے بھی یہی بات چیت سامنے آ رہی ہے کہ انہوں نے ایک دوسرے کو سپورٹ جو ہے وہ بی اے پی کی تحریک عدم اعتماد اور فیوچر میں بلوچستان حکومت کی تبدیلی کے حوالے سے سرگرمیاں جاری ہیں. اب چلتے ہیں ہم ایک مرتبہ پھر کراچی. رفعت سے پوچھتے ہیں، رفعت صاحب بڑے معاہدے ہوئے ماضی میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کے کے درمیان، اور وہ معاہدے ٹوٹ گئے. اب اگر کوئی معاہدہ ہوتا ہے، اس کی شرائط کچھ بھی ہوں، آپ نے کوئی شرائط بتائی بھی ہیں، چلے مان لیا کہ پیپلز پارٹی نے شرائط کو مان لے گی اور شرائط کے بعد جو ہے وہ معاہدہ ہو جائے گا اور وہ سپورٹ کریں گی، لیکن ان معاہدوں کا گارنٹر کون ہوگا، عمل درآمد کون کرائے گا؟ دیکھیں، گارنٹر کے حوالے سے تو بات سامنے بڑی واضح طور سے آئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اور شہباز شریف نے ایم کیو ایم کو یقین دہانی کروائی ہے، اور دبے دبے لفظوں میں خود ایم کیو ایم کی قیادت نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ انہیں کچھ گارنٹیاں دی گئی ہیں. لیکن بات ہے کہ ماضی میں بہت سارے تجربات پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوئے ہیں، لیکن اس مرتبہ کچھ ایسی یقین دہانیاں کروائی گئی ہیں کیونکہ ایم کیو ایم کے پاس بھی راستہ نہیں ہے کوئی، کیونکہ 3.5 سال تک تحریک انصاف نے اس شہر پر کوئی توجہ نہیں دی. یہاں کے ایم کیو ایم کہتی رہی، اس کے باوجود بھی نہیں توجہ دی گئی. نہ ٹرانسپورٹ کا کوئی نظام ہے، نہ دیگر معاملات جن کے وعدے کیے گئے تھے جن منصوبوں کے حوالے سے، وہ بھی وزیر اعظم نے پورے نہیں کیے. وزیر اعظم نے کراچی کو بھی اس طرح سے وقت نہیں دیا، گو نواز شریف بھی کراچی کو وقت نہیں دیا کرتے تھے، سب نے کراچی کو نظر انداز کیا ہے. یہاں سے ہر آدمی نے پیسہ تو کمایا ہے، ٹیکس تو بہت بھرپور لیا ہے، لیکن اس شہر پر کسی نے توجہ نہیں دی، تو لاوارث شہر تصور کیا جانے لگا تھا یہ. لیکن اس مرتبہ آصف زرداری نے اور بلاول بھٹو زرداری نے بڑے واضح طور سے یقین دہانی کروائی ہے. آصف زرداری کا جو ہے ماضی میں کئی دفعہ کہنا ہے کہ وعدے جو ہوتے ہیں وہ کوئی قرآن حدیث نہیں ہوتے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ وعدوں پر عمل درآمد پر یقینی رکھتے. دیکھنا یہ ہے کہ اب اس مرتبہ اگر کوئی معاہدہ ہوتا ہے ایم کیو ایم کے ساتھ ان کا، تو پھر کس حد تک عمل درآمد ہوتا ہے. ہم چلتے ہیں پشاور، جہاں فرحانہ سے دو باتیں پوچھیں گے. فرحانہ، ایک تو بتائیے گا کہ آج ایک اعلان آیا کہ بلوچستان عوامی پارٹی بی اے پی جو ہے
उसने इत्तेहाद खत्म कर दिया खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से, उनका खैबर पख्तूनख्वा में क्या रोल था, कितने उनके मेंबर थे? दूसरा ये बताइएगा कि अब 27 तारीख के लिए जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो खुद मुहिम चला रहे हैं कि 27 को ज्यादा से ज्यादा लोग जलसे में आए डी चौक में। कितनी बड़ी मोबिलाइजेशन आपको नजर आती है बलूचिस्तान में, और कौन लोग हैं, कौन से अहदेदार हैं जो इस हवाले से काम कर रहे हैं? लेकिन जहाँ तक बलूचिस्तान अवामी पार्टी का ताल्लुक है तो 4 MPA थे खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में इनके, जिनमें एक खातून MPA थी और 3 मेल थे, एक मोमन से था, 2 खैबर से, और जो खातून MP हैं वो भी खैबर से थी। बुनियादी तौर पर इनका कोई खास किरदार तो मुझे नजर नहीं आया, इनसे बस वादा किया गया था, क्योंकि आपको पता है ना कि ये तो इधर इनको तो जरूरत भी नहीं थी पख्तूनख्वा हुकूमत में, क्योंकि उनकी तो अपनी अक्सरियत है, 96 तकरीबन मेरे ख्याल में उनके मेंबर हैं, उनको जरूरत नहीं थी। लेकिन चूंकि मरकज में और बलूचिस्तान वाला मामला चूंकि था तो इसलिए यहाँ पे भी ये इनके साथ रहे। लेकिन हमेशा मुझे याद है कि बिलावल अफरीदी इनके वो थे हेड थे, तो वो अक्सर ये बातें किया करते थे और नाराजगी का इजहार किया करते थे कि खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला साहब महमूद खान साहब हमसे वादे करते हैं लेकिन हमें फंड नहीं देते, और जितने वादे उन्होंने किए हैं इन 3-3.5 सालों में वो पूरे नहीं हुए। तो गिले तो उनके बहुत पहले से थे, अब चूंकि ये मामला चल रहे हैं तो वो उन्होंने एकदम से इस चीज का ऐलान कर दिया, हालांकि क्या पहले से रहे थे। जहां तक आपका दूसरा सवाल है, तो अब आज भी मैंने जो 31 को होने वाले इलेक्शन है उनके हवाले से जो उम्मीदवार थे उनसे एक सर्वे करवाया मुख्तलिफ उन इलाकों में, जैसे कि मालाकंड और हजारा के, कि एक तरफ तो ये इतने बड़े जलसे की काल दी गई है, दूसरी तरफ इलेक्शन भी 31 को है, तो कैसे मैनेज कर रहे हैं ये लोग? तो जवाब हमें यही मिला कि लोग कंफ्यूज हों। एक ऐसे सूबे में, यानी बड़ी मुश्किल हो जाएगी, एक ऐसे सूबे में जहां एक बहुत बड़े हिस्से में 1 दर्जन से ज्यादा अजला में बलदियाती इंतखाबात हो रहे हैं, तो कारकुनों के लिए और उम्मीदवारों के लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी कि वो अपने सूबे से निकलें, अपने हल्कों से निकलें और आके इस्लामाबाद में पार्टिसिपेट करें। एक ब्रेक लेनी है, और ब्रेक के बाद हमारा जो आखिरी सेगमेंट होगा उसमें एतमाद के हवाले से जो मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हैं, सरगर्मियां हैं, कामयाब बनाने के लिए, नाकाम बनाने के लिए दोनों फ्रीकैन लगे हुए हैं, और उस पर बातचीत करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। वक्त में पहले बातचीत हो रही थी तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, और अब हम बातचीत करेंगे अपने आखिरी सेगमेंट में अपने ब्यूरो चीफ से, वाइंड अप करेंगे मौजूदा सूरत हाल के हवाले से। और सबसे पहले चलेंगे कोयटा, जहां मुजीब हमारे साथ मौजूद है। मुजीब, एक बड़े अहम आईनी ओहदा है चेयरमैन सेनेट का, उस पर सादिक संजरानी साहब फायज हैं। उनकी माजी में दोस्तियां भी रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी, हुकूमती हल्कों में बड़े अहम हैं। उन्होंने जाती तौर पर ऐलान भी किया है कि वो इमरान खान साहब के साथ हैं, लेकिन उनका चेयरमैन सेनेट के तौर पर और बलूचिस्तान के अहम एक लीडर के तौर पर क्या रोल नजर आता है आपको तहरीक अदम एतमाद के हवाले से? मुझसे बताइएगा क्योंकि वक्त कम है हमारे पास। तारिक साहब, बिल्कुल चीजें क्लियर हैं कि जो मामलात हैं सादिक संजरानी के, वो तो उनको आजकल आ नहीं रही, इस वजह से मामलात अब वाज़ेह नहीं है। लेकिन उनका झुकाव जरदारी साहब के साथ है, उनके शुरू से ताल्लुक उनका आसिफ जरदारी के साथ रहा, उनका पीपल्स पार्टी की सियासत से ही ताल्लुक रहा। मजबूरन वो बाप पार्टी में आ गए थे, लेकिन अब वो अपनी सेनेट की चेयरमैनशिप के लिए और अपने वजन को जरदारी साहब के पलरे में डालने की कोशिश कर रहे हैं, और तवक्को यही है कि वो आइंदा इलेक्शन में और इस जो बहरान में भी वो जरदारी साहब के साथ जाएंगे, क्योंकि उन्होंने हवा का रुख बदलते हुए देख लिया। और बाप पार्टी के और इनके जो रहनुमा है उनका ये प्रॉब्लम है कि वो हवा के रुख पे चलते हैं, सियासत नजरियात की बात नहीं होती। बिल्कुल ठीक है मुजीब, सियासतदानों के बारे में आपका ये कहना है कि वो बलूचिस्तान के सियासतदानों के बारे में कि वो हवा का रुख देखकर फैसला करते हैं। चलते हैं सिंध कराची एक मरतबा फिर रिफत सैयद साहब के पास। रिफत, एक बड़ा अहम लाई है वफाकी हुकूमत का GDA, जिसके पास अच्छी खासी सीटें भी हैं, और पिछले दिनों जब प्राइम मिनिस्टर कराची गए तो उनकी पीर पवाड़ा साहब से मुलाकात भी नहीं हो सकी। एक तो ये बताइएगा कि क्या GDA के सरबराह वाकई अभी तक पीर पवाड़ा साहब हैं? अगर पीर पवाड़ा साहब हैं तो अब तक उनकी तरफ से क्या सुनगिन है, क्या फैसला मुतवक्को है? GDA जो है वो किस तरफ जाएगी जब अदम एतमाद का मामला जो है बाकायदा जब तहरीक पेश हो जाएगी और जब उस पर वोटिंग होगी?
دیکھیں پیر پگاڑا کا جو طرز سیاست ہے وہ اسی انداز کا ہے. انہوں نے وزیر اعظم سے نہ مل کر, حالانکہ وہ بیمار نہیں تھے لیکن ان کے حوالے سے ان کی پارٹی کے لوگوں نے جو اناؤنس کر دیا اس پہ یقین کیا گیا اور بیماری کے باعث نہیں مل پائے. لیکن ان کی جماعت کے دیگر لوگ بڑے واضح طور سے کہتے ہیں کہ وہ حکومت کے ساتھ ہے, لیکن حتمی فیصلہ پیر صاحب پگاڑا کا ہوگا اور وہ ابھی تک انہوں نے کوئی چیز سامنے وہ لائے نہیں ہے. معاف کیجیے اس میں. لیکن ایک بات میں کہہ دوں کہ سارے کام میں سب سے زیادہ مشاق اور ماہر پاکستان پیپلز پارٹی ہے. جوڑ توڑ ہو, تحریک عدم اعتماد میں لوگوں سے بات چیت کرنی ہو یا کچھ بھی کرنی ہو تو کلیدی کردار اس میں سابق صدر آصف علی زرداری کا ہے. چاہے جیسے وہ باپ پارٹی کے چیئرمین سینٹ کی ایک بات کر رہے تھے, سب جگہ ان کے رابطے ہیں اور وہ بہت طریقے سے اپنے کارڈ کھیل رہے ہیں. اور یقیناً ان کا یہ دعویٰ ہے پیپلز پارٹی کا کہ چاہے وہ پیر صاحب پگاڑا ہوں چاہے وہ دیگر لوگ ہوں, سب کے ساتھ وہ رابطے میں ہیں اور ایک ایسی کیلکولیٹڈ ایفرٹ ہوگی کہ جس میں کامیابی انہیں ملے گی. جی رفت, وقت ہمارے پاس کم ہے, فرزانہ کے پاس چلتے ہیں. اس کے بعد پھر جو کہ ہم نے سلیم شیخ سے بات کرنی. فرزانہ 31 مارچ کو غالباً بلدیاتی انتخابات ہے خیبر پختونخوا میں. پہلے مرحلے میں بڑا دھچکا لگا تھا پاکستان تحریک انصاف کو اور خاصی اضلاع میں یا تحصیلوں میں سیٹیں ان کے مخالفین جیت گئے. اب 31 مارچ کو جو الیکشن ہونے والے ہیں, جن اضلاع میں ہونے والے ہیں, مختصر بتائیے گا تجزیہ کہ کس کا پلڑا باری نظر آتا ہے آپ کو؟ دیکھیں جو پہلا دھچکا لگا ہے اس کو ریلیف کے لیے ہی خان صاحب یہ جگہ جگہ جو ہے جلسے کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ دیر میں انہوں نے کیا, سوات میں آج کیا, اب 18 کو بتایا جا رہا ہے کہ وہ کرم جا رہے ہیں. تو کوشش وہ یہی کر رہے ہیں کہ وہ جو ان کی ساکھ خراب ہوئی تھی, اگرچہ آپ یہ دیکھیں تو 23 اور 19 کا فرق تھا, لیکن بہرحال تحریک انصاف کو ایک دھچکا تو لگا تھا. اب اسی چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک تو خان صاحب خود جا رہے ہیں, ظاہر ہے وہ اپنے ووٹر کے پاس سپورٹر وہ ان کی وجہ سے اور لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں تحریک انصاف کے, چاہے کوئی بھی ہو. عمران خان کے نام پر جو کھڑا ہوگا اس کو ووٹ ملے گا, تو یہ اس لیے وہ جا رہے ہیں. لیکن ایک دوسری بات جو ہے انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اب کی بار ٹکٹوں کی تقسیم میں ہم بہت دھیان رکھیں گے, جو پچھلی بار نہیں ہوا اور آپس میں ہی لوگ لڑنا شروع ہو گئے. اس مرتبہ یہ ہے کہ آپ کا ان کا یہ پارٹی کا دعویٰ ہے کہ ٹکٹیں جو ہیں تقسیم کرنے کا پروسیس جو ہے اس کو خود لک آفٹر کیا پرائم منسٹر عمران خان نے, تو اس لیے بہتر نتائج کی توقع کر رہی ہے پی ٹی آئی. شکریہ جناب. ہم نے چلنا ہے لاہور, بیورو چیف لاہور سلیم شیخ صاحب کے پاس. سلیم شیخ صاحب, ایک طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ لاہور میں بینر لگ گئے پرویز الہی صاحب کے, ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ حکومت بھی ان کو آفر کر رہی ہے اور اپوزیشن بھی ان کو وزارت اعلیٰ کی آفر کر رہی ہے. لیکن پھر کل ایک میٹنگ ہوئی اور اس میٹنگ سے کے بعد پتہ چلا کل یا پرسوں کہ جو حمزہ شہباز ہیں دراصل وزارت اعلیٰ کے وہ امیدوار ہیں. اگر وزارت اعلیٰ کے امیدوار حمزہ شہباز ہیں تو پھر پرویز الہی صاحب کو یہ آفر کس نے کی ہے اور کیوں کی ہے؟ طارق صاحب, اس میں صورتحال یہ ہے کہ جو حمزہ شہباز کے حوالے سے بات آئی تھی سامنے, وہ ترین گروپ کے گھر سے جب ملاقات کر کے حمزہ شہباز واپس جا رہے تھے تو حمزہ شہباز کے جو ترجمان ہیں ان سے سوال کیا گیا تھا کہ اگلا وزیر اعظم کوئی ڈیسائیڈ ہوا ہے یا نہیں, تو پھر ان کا یہ کہنا تھا کہ حمزہ شہباز ہے. لیکن بعد میں جب ان سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا کہ نہیں, میں نے تو نیکسٹ الیکشن کے بعد کی تھی, یہ جو موجودہ سیٹ اپ میں تبدیلی لینے کے لیے جا رہے ہیں اس حوالے سے بات نہیں کی. اور دوسری جو ہے پرویز الہی صاحب کے حوالے سے ابھی آفیشلی کسی نے اناؤنس نہیں کیا, نہ ہی وہ حکومت ہے اور نہ ہی وہ اپوزیشن ہے کہ انہوں نے اناؤنس کیا ہو کہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ پرویز الہی ہوں گے, کیونکہ سلیم شیخ آپ بتائیے گا مختصر سی کہ کیا مسلم لیگ نون میں کوئی ایسا ایلیمنٹ آپ کو نظر آیا ہے, آپ سے ڈسکس کیا کسی نے, جو یہ کہتا ہو کہ ہم اتنی بڑی پارٹی ہیں 160 کے قریب ہمارے پاس سیٹیں ہیں تو ہم اپنی وزارت اعلیٰ چند ماہ کے لیے صحیح کسی اور کو کیوں دیں؟ ایسے ایلیمنٹ ہیں مسلم لیگ نون میں صوبائی سطح پر؟ جی, اس قسم کے تحفظات تو ضرور ہیں مسلم لیگ نون میں, لیکن کیونکہ وہ اس میں جو ایجنڈا ہے وہ صرف مائنس پی ٹی آئی ہے, اور اس لیے مائنس پی ٹی آئی کے لیے وہ کہتے ہیں کہ چھوٹی قربانی دے دی جائے بڑی قربانی سے بچنے کے لیے, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اب جب نیکسٹ الیکشن ہوں گے اور ہم حکومت میں ہوں گے تو ہم اگلی گراؤنڈ بہتر طریقے سے بنا سکیں گے. لیکن یہ بھی ایک فارمولا چل رہا ہے پنجاب میں کہ اگر وزارت اعلیٰ جو ہے چودھری برادران کو دے دی جائے تو پھر وہ نیکسٹ جو ہے پنجاب میں اپنی کارکردگی بہتر بنا لیں گے اور مسلم لیگ نون کو نقصان بھی ہو سکتا ہے. کہ جی بہت شکریہ سلیم شیخ صاحب, آپ ہمارے ساتھ رہے اور آپ نے پنجاب کی سیاست کے حوالے سے اپنا تجزیہ کیا. بیورو چیف کراچی رفت سعید آپ کا شکریہ, بیورو چیف کوئٹہ وزیر صاحب آپ کو اپنے بلوچستان کے پرسپیکٹو میں اپنا تجزیہ دیا, اور بیورو چیف کے پی
के फरजाना अली का भी शुक्रिया कि आप हमारे साथ मौजूद रही और आपने बलूचिस्तान के PK की सूरत हाल और मरकज में जो सरगर्मियां जारी हैं उसके हवाले से बड़ी तफसील से अपना तजिया किया। अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से जो सियासी सरगर्मियां हैं वो बड़ी तेजी से जारी हैं। सूरत हाल लम्हा बलम्हा बदल रही है। इत्तेहादियों के साथ मुलाकातें भी जारी हैं, अपनी अपनी पार्टियों को भी लोग मुज्तमा करने की कोशिश कर रहे हैं और सबकी कोशिश ये है कि अपना एजेंडा आगे लेके चले। अपोजिशन ये चाहती है कि वो अपनी तहरीक अदम एतमाद को कामयाब करे, जबकि हुकूमत की ये ख्वाहिश है, कोशिश है कि अपोजिशन ये अदम एतमाद की तहरीक को डिफीट करे और अपना जो बाकी उनका टेन्योर है तकरीबन 1.5 साल का उसको अपनी मर्जी के अपने मंशूर के मुताबिक पूरा करे। आज के लिए इतना ही। अपने मेजबान तारिक चौधरी को आज के शो ब्यूरो रिपोर्ट से इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी नए कंटेंट के साथ और नई सूरत हाल को एनालाइज करने के लिए। खुदा हाफिज।